मजीद बात कर लेते हैं। हमारे ब्यूरो चीफ इस्लाम आबाद तारिक चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। तारिक चौधरी साहब, मुआहिदा तय पा गया लेकिन उसके नुकात सामने नहीं लाए गए। ये कहा गया है कि आने वाला वक्त बताएगा, अमल दरामद होता हुआ चीजों पर नजर आएगा, क्या कहेंगे? देखिए जी, ये ठीक है कि मादे के मंदरजात मंजरेआम पर नहीं आए और हुकूमत और जो मादे के फ्रीक हैं उसको सामने नहीं लाना चाहते, वो ठीक है, उनका हक है। लेकिन अगर हम गौर करें तो बुनियादी तौर पर 3-4 चीजें थी जिन पर फैसला होना था। और ये जो स्टीयरिंग कमेटी बनी है वो जाहिर इसलिए बनी है कि वो इश्यूज जो थे हुकूमत और फ्रीकन के दरमियान उन पर अमल दरामद कैसे होगा। अब वो तो मुमकिन तौर पर 3-4 चीजें थी। हुकूमत का ये ख्याल था और हुकूमत की ये ख्वाहिश थी, बल्कि उनकी ये बिल्कुल दुरुस्त बात थी कि सबसे पहले जो लोग एहतजाज पर आमादा हैं और वो जीटी रोड पर मौजूद हैं वजीराबाद के करीब, वो पीछे हटें और वो वापस जाएं और सड़क को खाली करें। तो यकीनी तौर पर ये बात तय पाई होगी, एक शेड्यूल तय पा चुका होगा कि किस तरह से जो शूरा है वो अपने लोगों को एंगेज करेगी और किस तरह से उनको कायल करेगी कि वो वापस जाएं अपने मरकज में और उसके बाद ताकि नॉर्मल जिंदगी शुरू हो सके जीटी रोड पर। उसके बाद जो दूसरा मुतालबा था दूसरा फ्रीक का, एक जो तहरीक के अमीर है साद रिजवी साहब, कि उनकी रिहाई कैसे और किस तरह मुमकिन होगी। तो हुकूमत ने पहले ही बहुत वाज़ेह तौर पर क्लियर कर दिया था कि ये रिहाई जो है अदालती तरीकाकार के तहत कानूनी तरीके से ही होगी। तो पंजाब के वज़ीर कानून राजा बशारत की इस कमेटी में मौजूदगी से बिल्कुल वाज़ेह होता है कि किस तरीके से जो कुछ भी होगा एक कानूनी प्रोसेस को तय करके कानूनी प्रोसेस पर अमल दरामद करके ही होगा। अगर किसी का नाम 4th शेड्यूल में शामिल था उसका भी एक कानूनी तरीकाकार मौजूद है। अगर लोगों के खिलाफ मुकदमात बने हुए हैं तो उन मुकदमात को आगे चलाने या किसी मुकदमे को वापस लेने का एक तरीकाकार होता है। इसी तरह अगर इस सारे हंगामे में फोर्सेज के कुछ लोगों की कैजुअलिटीज हुई हैं उसके बारे में भी एक यकीनी तौर पर तरीकाकार तय हुआ होगा। इसी तरह जो आइंदा के आने वाले दिनों में जो तहरीक है वो कैसे काम करेगी, कैसे उसका रोल क्या होगा, इसके बारे में भी यकीनी तौर पर उलमा ने और हुकूमत ने बैठ के बातें तय कर ली होंगी जो कि अगले चंद रोज़ों में मंजर पर आ जाएगी। तो मेरा ये ख्याल है कि बुनियादी इशू ये था, बुनियादी ब्रेक थ्रू ये होना था कि हुकूमत और एहतजाजी मुजाहिरीन के दरमियान एक बुनियादी मादा तय पा जाए। इसके बाद सूरत नॉर्मल जो हो जाए और जब नॉर्मल सूरत होगी तो उसके लिए एक तरीकाकार तय कर लिया गया है कि कौन कौन से इकदाम करेंगे दोनों फ्री, जिसके बाद सूरत जो है वो विजिबली जो है वो नॉर्मल होती नजर आएगी। उसके बाद इस दौरान अगले चंद घंटों में यकीनी तौर पर इस ये जो मादा हुआ है उसके मंदरजात ऑफिस से ही अनऑफिशियली से ही तो मंजरेआम पर आते चले जाएंगे। तो मेरे ख्याल में बुनियादी चीज जो है वो तय हो गई है कि अब सूरत हाल जो है वो एहतजाज की तरफ एहतजाज से नॉर्मल तरफ जाएगी और वो जो एक हैजान की और एहतजाज की कैफियत थी वो खत्म होकर रह जाएगी। जी ठीक है, तारिक चौधरी आप हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद रहेगा। ब्यूरो चीफ लाहौर सलीम शेख हमारे साथ मौजूद हैं। सलीम शेख, आप क्या कहेंगे, ये मुज़ाकरात संजीदा माहौल में हुए हैं, ऐसा कहना है मुफ्ती मुनीबुर रहमान का। आप क्या समझते हैं कि जो बुनियादी मसले थे वो इस मुआहदे से हल हो जाएंगे? जी देखिए, मैं आपको पहले ये बताऊं कि जो हुकूमत की तरफ से आज बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है जिसमें जो उलमा कराम भी मौजूद थे, उसमें तो जो बात की गई है कि पहले जो हुकूमत के मुतालबा थे, हुकूमत का कहना था कि तमाम जो है वो सड़कें खोली जाएं। तो मुझे जो अब तक कि मेरे पास इंफॉर्मेशन है और जो मैंने किसी से बात करने की कोशिश की है तो वो यही है कि जो अंदर मामला तय हुए हैं उसमें यही फैसला हुआ है कि जो उलमा कराम ने बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसके मुताबिक जो है वो फैसला किया जाएगा और तकरीबन जो है 1 हफ्ता मजीद लगेगा इन जो मुतालबा जो मुज़ाकरात हुए हैं उन पर अमल दरामद किए और फौरी तौर पर जो है वो तमाम जो मुतालबात हैं वो तस्लीम नहीं किए जाने। जिस तरह हुकूमत कहती रही है कि जो मुकदमात दर्ज हुए हैं वो उनका फैसला जो है वो अदालतों ने करना है और इस बात पर जो है वो दोनों तरफ से जो है वो मुतफिका लाए अमल तय कर लिया गया है कि अब जो इन मुकदमात को जो है वो अदालतों में ही वो देखा जाएगा। और जिस तरह माजी में भी हुआ था कि साद रिजवी पर मुकदमात दर्ज हुए थे तो उनको जो है अदालतों का सामना करना पड़ रहा था और अभी भी उनको अदालतों का सामना करना पड़ रहा है और अभी तक जो है वो कानूनी तौर पर जो है वो नजरबंद है और इसका फैसला जो है अदालत की तरफ से ही किया जाना है। ताहम जो इसमें ब्रेक थ्रू है वो यही है कि जो ये लोग सड़कों पर बैठे हुए थे, एहतजाज कर रहे थे और आवाम को मुश्किलात थी, पूरी तौर पर जो फैसला होगा वो यही होगा कि सड़कें खाली कर दी जाएंगी और उसके बाद जो है वो हुकूमत आहिस्ता आहिस्ता जो है वो इन चीजों की तरफ जाएगी कि जो मुज़ाकरात हैं, मुतालबात हैं, उन पर किस तरह से अमल दरामद किया जाना है। जी
اچھا سلیم شیخ، اس سے پہلے بھی اس طرح کے مذاکرات ہوئے، معاہدہ بھی طے پایا تھا، لیکن عمل درآمد اس وقت نہیں ہو پایا تھا. اس وقت کیا گارنٹی ہے حکومت کی جانب سے اور جو علماء کرام شامل ہوئے ہیں جس کے اس معاہدے کو سعد رضوی کی بھی حمایت حاصل ہے، کہ معاملات طے پا جائیں گے فہم و تفہیم کے ساتھ؟ دیکھیے مطالبہ جو ہے وہ اسی طرح ہوتا ہے کہ جب مذاکرات کی ٹیبل پر لوگ آتے ہیں تو پھر فوری جو ہے ان کا سلوشن نہیں ہوتا، اور نہ ماضی میں ہوا ہے اور نہ ہی اب ہوگا. مذاکرات یہی طے ہوئے ہیں کہ فوری طور پر جو عوام کو مشکلات ہو رہی ہیں، سڑکیں بند کی ہوئی ہیں، ان کو ختم کیا جائے، اور اس کے بعد جو مطالبات ہیں ان کو سامنے رکھا جائے گا، اور ایک ایک کر کے تمام مطالبات کو جو ہے وہ دیکھا جائے گا. یہ نہیں ہوگا کہ سارے مطالبات جو ہیں وہ آج ہی تسلیم ہو جائیں، یا ان مطالبات کو مہینہ بھی لگ سکتا ہے، ہفتہ بھی لگ سکتا ہے. ہفتے کا تو جو ہے وہ مفتی منیب الرحمان خود کہہ چکے ہیں کہ ایک ہفتے تک جو ہے ان کی شیپ جو ہے وہ نظر آنا شروع ہوگی، اور جو ویسے بھی مطالبات ہیں ان کی اب آفیشیل کوئی شکل نہیں ہوگی، کیونکہ جو ماضی میں جو آفیشیلی شکل نظر آئی تھی اس کے بعد جو ہے وہ معاملات خراب بھی ہوئے تھے کہ دیکھیں یہ مطالبات جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں، ان پر دستخط کیے گئے ہیں حکومت کی طرف سے اور علماء کی طرف سے. اب ایسی کوئی شیپ نہیں ہوگی، اور پھر جو دوسری مذہبی جماعتیں ہیں انہوں نے آ کر جو ہے جی ٹھیک ہے. سلیم شیخ آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا. طارق چودھری آپ سے بھی یہی جاننا چاہیں گے کہ گزشتہ جو بھی معاہدے ہوئے ان پر عمل درآمد جو ہے وہ نظر نہیں آیا، اور سلیم شیخ نے بھی کہا کہ پہلے جو معاہدے ہوئے ان کو جو ہے وہ سامنے رکھا گیا تھا، لیکن اس دفعہ جو معاہدہ ہوا ہے اس کے نقاط بھی سامنے نہیں رکھے گئے ہیں. کیا سمجھتے ہیں کہ جو بھی بیسک مسئلے ہیں وہ حل ہو جائیں گے، لوگ تو سڑکوں سے ہٹ جائیں گے؟ دیکھیے بیسک اس وقت فوری ضرورت تو اسی بات کی ہے، اور اسی بات کو پہ بات چیت ہو رہی تھی کہ سڑکوں کو خالی کیا جائے اور لوگ اپنے مرکز کو واپس جائیں اور صورتحال نارمل ہو. دیکھیے بعض ایسے پیچیدہ معاملات ہیں اور حساس معاملات ہیں کہ جن کو ہم یہاں پر ڈسکس بھی نہیں کرنا چاہتے اور کرنا بھی نہیں چاہیے. کچھ ایسی باتیں ہیں جن میں جو ٹی ایل پی تھی اس کے طلب ہونے کا معاملہ ہے. دیکھیے سیکرٹری داخلہ اس کمیٹی میں شامل ہیں، یقینی طور پر جو ٹی ایل پی کی جانب سے یہ مطالبہ کیا گیا ہوگا، اس کی جانب سے یہ معاملہ اٹھایا گیا ہوگا کہ اس کا اسٹیٹس کیا ہوگا. اس بات پر آنے والے دنوں میں کوئی نہ کوئی فیصلہ ہوگا، جو کہ اس سے پہلے وفاقی کابینہ اور اس کے بعد جو ایک پروسیس ہے اس کے تحت ان کو پرسکرائب ایک تنظیم قرار دیا گیا تھا. تاہم انہوں نے الیکشن میں بلدیاتی انتخابات میں حصہ لیا تھا، کنٹونمنٹ بورڈ کے انتخابات میں حصہ لیا تھا. تو ظاہر ہے قانونی ماہرین کی اور صوبائی ماہرین کی اس کمیٹی میں موجودگی اس بات کا ثبوت ہے. اس معاملے پر بھی بات چیت جو ہے وہ ہوئی ہوگی. اسی طرح مقدمات کی واپسی ایک اہم معاملہ ہے، لیکن مقدمات تو ظاہر ہے دونوں طرف ہیں کہ ٹی ایل پی کے جو کارکن ہوں گے انہوں نے جو سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا ہے یا جو پولیس اہلکار اس میں شہید ہوئے ہیں ان کے مقدمات کا کیا ہوگا. پھر ایک اور بڑا اہم معاملہ جو خاص والا معاملہ تھا، میرا یہ خیال ہے کہ یہ اتنا وہ معاملہ نہیں رہا جس سے بہت زیادہ زور دیا گیا تھا. یہی اطلاعات ملی تھی اور 20 اطلاعات یہی ہیں کہ پارلیمنٹ کے فورم سے اس پر کوئی فیصلہ کیا جا سکتا ہے کہ قرارداد کی صورت میں معاملہ سامنے آئے تھے جو قرارداد پارلیمنٹ پاس کرے یا اس کو مسترد کرے. یقینی طور پر ایسی کوئی قرارداد پارلیمنٹ سے پاس نہیں ہو سکتی جس میں کہا جائے کہ جی فرانس کے ساتھ یا کسی ملک کے ساتھ تعلقات خراب کر لیے جائے. پارلیمنٹ فیصلہ اپنا سوچ سمجھ کر کرتی ہے. صحیح، اسی طرح بالکل تمام تر معاملات کو ایک شیپ دے دیا گیا ہے اور ایک وقت پر آ کر تمام تر معاملات سلجھتے ہوئے نظر آئیں گے. شکریہ ادا کریں گے بیورو چیف اسلام آباد طارق چودھری آپ کا. عدیل سرفراز ہمارے نمائندے اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بھی شکریہ. اور سلیم شیخ بیورو چیف لاہور، آپ کا بھی بہت شکریہ.